अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है हासिल अजीज़, जो कि तहरीर है वजीह महमूद की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 5। रात के 10 बजने वाले थे। चांद आसमान पर मौजूद ज़मीन का जायज़ा लेने में मसरूफ़ था। लाहौर के एक पोश इलाके में मौजूद एक घर में इस वक्त खामोशी थी। इस 2 मंजिला खूबसूरत घर का एक एक हिस्सा देख कर इस घर के मकीनों के आला ज़ौक़ होने का बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था। इस घर की बलाई मंजिल के एक कमरे में इस वक्त एक लड़की हल्के सब्ज़ रंग की लंबी फ्रॉक पहने बैठी थी। वो दोनों हाथों में मोबाइल पकड़े तेज़ी से टाइप कर रही थी। इस कमरे की दीवारों और सारे फर्नीचर का रंग हल्का गुलाबी था। बेड पर एक तरफ एक बड़ा सा टेडी बियर रखा हुआ था। इस लड़की के ब्राउन बाल उसकी पुश्त पर बिखरे हुए थे। वो अपना मोबाइल बंद करते उठ खड़ी हुई। उसकी आंखों का रंग नीला था। सुर्ख सफ़ेद रंगत, मासूम नगोश, बिलाशुबा वो बहुत खूबसूरत थी। वो अपना दुपट्टा दुरुस्त करती कमरे से बाहर आई, सीढ़ियाँ उतरने लगी। सीढ़ियाँ उतरते वो लाउंज की जानिब चल पड़ी, जहाँ 23-24 साला नौजवान सोफे पर टांगे फैलाए लेटा बेजारी से टीवी के चैनल बदल रहा था। उठो जावी, मेरी भाई से बात हो गई है, वो पहुंचने वाले हैं। वो लड़की टीवी स्क्रीन पर चलता जिसके फुटबॉल मैच देखती बोली, जिसके जवाब में जावियार खामोश रहा। जावी उठो ना, उसके पास पाँव हिलाते बोली। फजर तंग मत करो, वो अपने पाँव समेटता हुआ बोला। क्यों भाई, खाना नहीं खाना क्या? फजर अब उसके पास वाले सोफे पर बैठ चुकी थी। नहीं खाना मुझे खाना, तुम खिलाओ अपने उस चहीते भाई को। वो मुंह फुलाए बोला। अरे कैसे नहीं खाना, मैंने वो खाना खास तुम्हारे लिए बनाया है। फजर अब उठकर उसके करीब आ गई थी। तसही कर लो, मेरे लिए नहीं बनाया, सिर्फ अपने उस खंबे भाई के लिए बनाया है, वो खफगी से कहता हुआ उठ बैठा। उसकी इस बात पर फजर हंसने लगी। मैं सच कह रही हूँ, खास तुम्हारी पसंद का है खाना। वो अब उसके करीब बैठ चुकी थी। हाँ हाँ, तभी तो मैं 2 घंटे से भूखा बैठा हूँ। अच्छा ना, उठ जाओ, चलो मेरे साथ खाना लगवाओ। वो उसका बाजू पकड़कर उसे उठाने लगी। इससे पहले कि वो कुछ बोलता, बाहर से आती बेल की आवाज़ ने उन दोनों को अपनी जानिब मुतवज्जा कर लिया। लो, आ गया तुम्हारा अजीम और शान भाई, वो तंज़ी अंदाज में कहता उठ खड़ा हुआ, जिसके जवाब में फजर हंसने लगी थी। जेलिस आदमी, वो जो दरवाज़ा खोलने के लिए बाहर जा रहा था, फजर की आवाज़ पर फौरन पलटा। जेलिस नहीं हूँ, हकीकत पसंद हूँ। वो पाँव पटकता हुआ बाहर चला गया। अस्सलाम वालेकुम। दरवाज़ा खुलते ही ताशमीन ने अंदर दाखिल होते कहा। वालेकुम अस्सलाम, आइए जनाब, आप ही का इंतज़ार था। जावियार का मुंह अभी तक फूला हुआ था। तुम्हें क्या हुआ है? उसका फूला हुआ मुंह देखकर ताशमीन ने पूछा। कुछ नहीं, बस 2 घंटे से तुम्हारी राह तकते तकते अब मैं अंधा होने वाला हूँ। वो गुस्से से बोलता अंदर चला गया, जबकि पीछे खड़ा ताशमीन उसकी बात पर मुस्कुराया। उसे आदत थी इस तरह के जुमलों की। अस्सलाम वालेकुम भाई। उसके अंदर दाखिल होते ही फजर, जो टेबल पर खाना लगा रही थी, मुस्कुराते हुए बोली। वालेकुम अस्सलाम, कैसी है मेरी नूर? ताशमीन ने मुस्कुराते हुए अपना वॉलेट टेबल पर रखा। मैं बिल्कुल ठीक, आप बताएं, और आप इतना लेट क्यों हो गए? वो पानी के जग से पानी उंडेलते हुए बोली थी। आज बाज बैठा जावियार ड्रामाई अंदाज में हंसा था। मोहतरम तो रोज ही लेट होते हैं, कोई नई बात पूछो। उसका मुंह अभी तक गुब्बारे की तरह फूला हुआ था। इससे क्या हुआ है? इसकी बात पर ताशमीन ने नूरे फजर से पूछा। कुछ खास नहीं, बस ज़्यादा भूख लग जाने से दिमाग मुतासिर हो गया है। वो शरारती मुस्कान चेहरे पर सजाए बोली, जिस पर जावियार ने उसे घूरा। ठीक है, मिल जाओ तुम दोनों, देखना कितने केस करूंगा तुम दोनों पर। उसकी बात पर वो दोनों हंसने लगे। मैं मजाक नहीं कर रहा, वो दोनों को हंसता देखकर बोला। हाँ भाई, हमने कब कहा कि तुम मजाक कर रहे हो? ताशमीन हंसते हुए बोला। 2 दिन हुए हैं कोर्ट जाते हुए, और वकील साहब हम पर केस करने वाले हैं। वाह नूरे फजर, वो हंसते हुए पानी का गिलास ताशमीन के आगे करती बोली। 2 नहीं 4 हो गए हैं, उसकी बात पर जावियार जलकर बोला, जबकि नूरे फजर अभी भी हंस रही थी। मैं ज़रा फ्रेश हो लूँ, ताशमीन पानी का गिलास खाली करके वापस रखते हुए बोला। मतलब और इंतज़ार? जावियार की आवाज़ में सदमा था। ज़्यादा नहीं, बस 10 मिनट। वो उसके बाल बिगाड़ता अपने कमरे की जानिब चला गया। कोई नहीं, मेरा वक्त भी आएगा एक दिन। वो अपने बाल दोबारा संवारने लगा, जबकि फजर दोबारा किचन में जा चुकी थी। सबरीना और फैजी इस वक्त सारिम के फ्लैट में मौजूद थे। वो तीनों इस वक्त लाउंज में मौजूद सोफों पर बैठे थे। अच्छा यार, अब मैं चलता हूँ, काफ़ी देर हो गई। सारिम अपनी जगह से उठता हुआ बोला। इतनी जल्दी? अभी तो 5 बजे हैं, रात का खाना खा कर जाना ना। फैजी भी अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। नहीं यार, पहले ही अम्मी का 2 बार फ़ोन आ चुका है, घर जाकर ही खाना खाऊंगा।
سارم ٹیبل پر پڑی اپنی گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے بولا، چلو ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی۔ فیضی اس کے قریب آ گیا جو بیرونی دروازے کی طرف قدم بڑھا رہا تھا۔ کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجک مجھے بتانا، وہ فیضی کے قریب آنے پر بولا۔ نہیں یار، تم نے پہلے ہی ہم پر بہت احسان کیا ہے، ہم احسان مند ہیں تمہارے۔ وہ ایک نظر سبرینا کی طرف دیکھتا ہوا بولا، جو اس کے اٹھتے ہی اپنی جگہ چھوڑتے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ دوستی میں کیسا احسان فیضی؟ سارم اس کی بات کے جواب میں بولا تھا۔ مگر یار، اچھا نہ چھوڑو ان باتوں کو، میرے ساتھ چلو، وہ فیضی کو دیکھتا ہوا بولا۔ کہاں؟ فیضی نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا، مگر سارم نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے اپنی بات سمجھا دی تھی۔ سبرینا، تم گیٹ لاک کر لو، میں بس 2 منٹ میں آتا ہوں، وہ سبرینا کی طرف دیکھتا ہوا بولا۔ سارم کے پیچھے چلا گیا۔ سبرینا نے آگے بڑھتے دروازہ بند کر لیا اور واپس آ کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس کا دل اور دماغ ہر قسم کے جذبات سے عاری تھا۔ وہ اپنی محبت حاصل کر چکی تھی، مگر اس کے احساسات اسے کچھ بھی محسوس کرنے کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ نہ جانے اس کے دماغ میں کیا خیال آیا کہ اس نے سامنے پڑا اپنا موبائل اٹھایا اور ایک نمبر ڈائل کیا۔ وہ کال کے بٹن کو کلک کرنے ہی والی تھی کہ بیل کی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ موبائل واپس رکھتے وہ دروازے کی جانب گئی اور دروازہ کھول دیا۔ فیضی واپس آ چکا تھا۔ فیضی کے اندر داخل ہوتے ہی وہ واپس صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ فیضی نے ایک نظر اس کی جانب دیکھا۔ اسے وہ بہت اداس اور کھوئی کھوئی لگ رہی تھی۔ اس کے قریب آیا۔ سبرینا، اس کی آواز پر سبرینا نے نگاہیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ پریشان ہو؟ وہ صوفے پر اس کے قریب بیٹھ چکا تھا۔ اس کی آواز پر نہ جانے کیوں سبرینا کی آنکھوں میں آنسو بھرنے لگے اور اس نے بے ساختہ اپنی گردن اس بات میں ہلا دی۔ فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں تمہارے ساتھ ہوں، وہ اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولا۔ جب تک میری سانسیں باقی رہیں گی، جب تک میرا دل دھڑکتا رہے گا، تم ہمیشہ مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی، وہ آنچ دیتے لہجے میں بولتا سبرینا پر سحر طاری کر رہا تھا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان موجود اس کے ہاتھ پر مزید زور دیا، کہ تمہیں اپنی زندگی میں کبھی اپنے اس فیصلے پر پچھتاوا نہیں ہوگا۔ وہ ایک لمحے کو رکا۔ سبرینا کو محسوس ہوا کہ ارد گرد موجود ہر شے رک گئی ہو۔ تمہیں خوشگوار زندگی دینا میرا فرض ہے اور میں اس فرض کو اپنی آخری سانس تک بخوبی نبھاؤں گا، وہ ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، جس پر سبرینا کی آنکھوں سے آنسو اس کے رخسار پر آ گرے تھے۔ رونا بند کرو، شاباش، وہ اس کے ماتھے پر آتی کلٹ کو آہستگی سے پیچھے کرتا بولا۔ اس کی بات پر سبرینا نے اپنے آنسو صاف کیے اور فیضی کی جانب دیکھا۔ وہ سب بھول گئی تھی کہ وہ کیا کیا چھوڑ کر آج یہاں موجود ہے۔ اسے یاد تھا تو صرف اپنے سامنے بیٹھا وہ بھوری آنکھوں والا مرد جو اس کی متاع جان تھا۔ اب آ بھی جاؤ یار، اس کا ضبط جواب دینے لگا تھا۔ آ گیا، آ گیا، تیزی سے سیڑھیاں اترتا تاشفین اس کے قریب آتا بولا۔ وہ اس وقت کریم کلر کے کرتا شلوار میں ملبوس تھا، گیلے بال اس کے ماتھے پر بکھرے تھے، وہ رف حلیے میں بھی خوبرو دکھائی دے رہا تھا۔ 10 منٹ کا کہہ کر آدھا گھنٹہ لگا دیا ہے تم نے، وہ اس کو قریب آتا دیکھ کر بولا۔ جی نہیں، 10 منٹ کہا تھا، 10 منٹ میں ہی آیا ہوں، تاشفین کرسی پر بیٹھتا ہوا بولا، جس پر زاویار نے آنکھیں گھمائیں۔ چلو اب شروع کرو، وہ زاویار کو دیکھتا بولا۔ امو جان کہاں ہے؟ وہ ٹیبل پر سلاد رکھتی نور فجر کو دیکھتے بولا۔ وہ تو 9 بجے ہی سو گئی تھیں، نور فجر کرسی کھینچ کر اس پر بیٹھ گئی تھی۔ خیریت، طبیعت تو ٹھیک ہے نا ان کی؟ وہ متفکر لہجے میں بولا۔ جی بھائی، طبیعت تو ٹھیک ہے، وہ آج ان کا دن کافی مصروف گزرا، کافی تھک گئی تھیں، اسی لیے جلد سو گئیں۔ وہ پلاؤ کی ٹرے تاشفین کی جانب کرنے لگی۔ شکر ہے کچھ کھانے کو ملا، ورنہ مجھے تو لگا تھا کہ آج میں بھوکا ہی اس دنیا سے چلا جاؤں گا۔ زاویار پلاؤ کا منہ میں رکھتے ہوئے بولا۔ توبہ ہے زاوی، نور نفی میں سر ہلاتی بولی اور اس کی جانب ایسے دیکھا جیسے کہنا چاہتی ہو، اس کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ نور، کل سے میرے انتظار مت کرنا، میں تو روز ہی لیٹ ہو جاتا ہوں، اتنی دیر بھوکا مت رہا کرو، اتنی دیر بھوکا مت رکھا کرو اسے، وہ زاویار کی طرف دیکھتا بولا، جو اب تک آدھی پلیٹ صاف کر چکا تھا، جبکہ نور فجر اور تاشفین نے ابھی کھانے کا آغاز بھی نہ کیا تھا۔ بھائی، ایک نمبر کا جھوٹا ہے یہ، کوئی بھوک نہیں لگی اسے، شام کو ہی اس نے پیزا آرڈر کیا تھا اور پورا کا پورا خود کھا لیا، مجھے اور امو جان کو پوچھا تک نہیں، نور اسے ندیدوں کی طرح کھاتا ہوا دیکھ کر بولی۔ جھوٹی، امو جان سے پوچھا تھا میں نے، نوالا اس کے منہ میں ہونے کے باعث اس کے الفاظ واضح نہ تھے۔ اور مجھ سے پوچھا تھا، نور پلاؤ کا چمچ منہ میں ڈالتی بولی۔ تاشفین بھی اب کھانا شروع کر چکا تھا۔ تم سے کیوں پوچھتا، تم نے کون سا پیسے دیے تھے؟ زاویار اب اپنی پلیٹ میں دوبارہ پلاؤ ڈال رہا تھا۔ بھائی، وہ تاشفین کی جانب مڑ کر اس سے کچھ کہنے والی تھی کہ اس کی نظر تاشفین کے آستین سے جھلکتے اس کی بازو پر موجود پٹی پر پڑی۔ بھائی، یہ کیا ہوا ہے؟
وہ پریشانی سے بولی۔ اس کی آواز پر تاشفین نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا، جس پر نور نے اس کے بازو کی جانب اشارہ کیا۔ تاشفین نے اپنے بازو کی طرف دیکھا جہاں سے اب تھوڑی سی پٹی دکھائی دے رہی تھی۔ زاویار بھی ان دونوں کی جانب متوجہ تھا۔ یہ معمولی سا کٹ لگ گیا تھا ہاسپٹل میں۔ اس پٹی کو دیکھتے اس کے ذہن میں دوپہر کا منظر تازہ ہوا۔ کیسے؟ نور نے دوبارہ پوچھا۔ کچھ خاص نہیں، بس سرجری کے دوران ہلکا سا کٹ لگ گیا تھا، میں نے بینڈیج کر لی ہے، ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ نور کے چہرے پر چھائے پریشانی کے تاثرات دیکھتا ہوا بولا۔ کٹ زیادہ گہرا تو نہیں؟ نور کو اب بھی تسلی نہ ہوئی تھی۔ نہیں، بس اوپر والی جلد متاثر ہوئی ہے، وہ اس کو مطمئن کرتے بولا، جبکہ اس کے سارے منظر میں زاویار ان دونوں کو دیکھتا بلاؤ کی دوسری پلیٹ کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ آپ نے میڈیسن لی تھی؟ فجر، وہ ڈاکٹر ہے، اسے پتا ہے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ اس بار اس کے پوچھنے پر زاویار نے جواب دیا۔ تم چپ رہو، وہ اس کو خاموش کرواتی بولی۔ بڑا ہوں تم سے، کچھ تو عزت کر لیا کرو میری، وہ افسوس کرتا بولا۔ تم عزت کروانے والی حرکتیں شروع کر دو پہلے، میں بھی عزت کر لیا کروں گی۔ اس کا دھیان اب تاشفین کے زخم سے ہٹ چکا تھا۔ یہ عزت کرنے والی حرکتیں کون سی ہوتی ہیں؟ اینی آئیڈیا؟ زاویار نہایت معصوم شکل بناتا تاشفین کی جانب دیکھتا بولا۔ اب بس کرو تم دونوں، کھانا کھاؤ خاموشی سے، وہ ان دونوں کو ٹوکتا ہوا بولا۔ بس آخری بات، زاویار کی زبان پر پھر کھجلی سی ہوئی۔ یہ پلاؤ تھا کہ ابلے ہوئے چاول، نہ نمک نہ مرچ، وہ منہ کے مختلف زاویے بناتا ہوا بولا۔ اللہ میری توبہ، دو پلیٹ کھانے کے بعد تمہیں احساس ہو رہا ہے کہ… اس کی بات ابھی جاری تھی کہ جب تک وہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے موجود تھے یہ نوک جھوک تو جاری رہنے والی تھی۔ تاشفین نے مسکراتے اپنا سر جھٹکا اور کھانا کھانے لگا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ ان دونوں کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ وہ اس وقت کمرے میں اکیلی بیٹھی تھی، ان کی آنکھوں کے پگوٹے سوجے ہوئے تھے۔ آج احمد صاحب کا انتقال ہوئے 4 دن بیت چکے تھے۔ ان کی آنکھیں خشک تھیں۔ ان کے کمرے کا دروازہ مکمل طور پر بند نہیں تھا۔ اچانک انہیں باہر سے کسی کے بولنے کی آواز آنے لگی۔ وہ جانتی تھیں کہ باہر کی جانے والی تمام باتیں انہیں ہی سنائی جا رہی ہیں۔ وہ سبرینا کی چچی اور پھپھو تھیں، جو معمول کے مطابق آج بھی ایک ہی موضوع پر بات کر رہی تھیں، اور ہمیشہ کی طرح ان کے ساتھ محلے کی چند خواتین موجود تھیں۔ اللہ میری توبہ، باجی کیا اسے ایک بھی بار اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال نہ آیا؟ محلے کی عورت افسوس بھری آواز میں بولی۔ اگر اسے اتنا ہی خیال ہوتا تو کبھی ایک قدم ہی نہ اٹھاتی، حلیمہ بیگم نخوت سے بولی۔ میرے بھائی کو قبر تک پہنچا کر خود اپنے عاشق کے ساتھ رنگ رلیاں منا رہی۔ سبرینا کی پھپھو نے بھی اپنی موجودگی کا احساس دلایا تھا۔ پتہ نہیں نکاح بھی کیا ہوگا یا نہیں، محلے کی دوسری عورت بولی تھی۔ جو لڑکیاں گھر سے بھاگ جائیں انہیں نکاح کی ضرورت ہی کہاں ہوتی ہے، حلیمہ بیگم یہ جملہ قدرے بلند آواز میں بولی تاکہ اگر باقی باتیں کمرے میں موجود سکینہ بیگم نہ بھی سن پائی ہوں تو یہ جملہ تو ان کے کانوں میں ضرور ہی جائے۔ جبکہ کمرے میں موجود سکینہ بیگم کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا، مگر ان کی آنکھیں ابھی تک خشک تھیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتی دروازے کے قریب آئیں اور دروازہ بند کر دیا۔ شاید اب باہر سے آتی آوازیں بند ہو جائیں، مگر کچھ دیر پہلے کہے گئے تمام جملوں کی گونج اب تک ان کے کانوں میں موجود تھی۔ وقت نے انہیں ایسے دوراہے پر لا کھڑا کیا تھا کہ خود اپنی موت کی دعا مانگنے لگی تھی۔ وہ واپس اپنی جگہ پر لوٹ آئیں اور ٹیبل پر موجود احمد صاحب کی اینک اٹھاتے بیٹھ گئی تھیں۔ اس اینک کو ہاتھ میں لیے ان کی آنکھوں سے گرم سیال بہنے لگا۔ ان کا بس چلتا تو وہ گزرے وقت کو واپس لاتے سب ٹھیک کر دیتی۔ وہ بولنا مکمل طور پر ترک کر چکی تھیں، کیونکہ جو بھی ان سے بات کرتا تھا اس کی بات کا موضوع صرف سبرینا ہوتی، اور ان کی ہمدردی میں لپٹے تلخ الفاظ سکینہ بیگم کی تکلیف میں مزید اضافہ ہی کرتے تھے۔ انہیں روز 2 وقت کا کھانا ہی اس کمرے میں دے دیا جاتا۔ وہ جیتی جاگتی لاش بن چکی تھیں۔ وہ شوگر کی مریض تھیں، مگر 4 دن سے انہوں نے اپنی دوائی لینا بھی چھوڑ دی تھی، کیونکہ اب وہ جینا ہی نہیں چاہتی تھیں۔ رات کا اندھیرا ہر سو پھیل چکا تھا۔ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں موجود محو خواب تھے۔ اسی پہر ایک کلب میں روشنیوں کا سما تھا۔ کلب میں موجود تمام لوگ بظاہر جاگے ہوئے تھے، مگر اس وقت وہ سب غفلت کی نیند سو رہے تھے، گہری نیند۔ تیز میوزک پر ناچتے لوگ اس وقت اپنے انجام کو مکمل طور پر جھٹلا چکے تھے۔ اسٹیج پر موجود لڑکے لڑکیاں نشے میں گم تھے، ان کے درمیان فاصلہ نہ ہونے کے برابر تھا۔ اسلامی حدود تو بہت دور کی بات ہے، وہ سب تو معاشرے کی بنائی حدود کو بھی تجاوز کر چکے تھے۔ سگریٹ کا دھواں، شراب کی بوتلیں، نیم عریاں لباس میں موجود لڑکیاں، یہ کلب بے حیائی اور فحاشی کا مرکز بنا ہوا تھا۔ اسٹیج سے کچھ دور ایک جانب ٹیبل پر اس کے گرد 5 کرسیاں رکھی تھیں۔
जिन पर इस वक्त 4 लड़के और एक लड़की बैठी थी। उनकी हालत देखकर इस बात का अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो सब इस वक्त शराब के नशे में धुत हैं। इनमें से एक लड़के ने आगे बढ़कर सामने पड़ी शराब की 4 बोतलों में से एक को उठाया और पास पड़े ग्लास में उंडेला, मगर वो बोतल खाली थी। यार, ये तो ख़त्म हो गई है, और मंगवाओ। उनमें से एक लड़का दूसरे लड़के को मुखातिब करते हुए बोला। नहीं यार, बस अब और नहीं। दूसरा लड़का नशे से चूर लहजे में बोला। इससे पहले कि पहला वाला लड़का फिर बोलता, उसके पास बैठा लड़का अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और बाहर की जानिब कदम बढ़ाने लगा। उसके कदमों में वाज़ेह लड़खड़ाहट थी। अरे यार शरी! पीछे मौजूद लड़का उसे आवाज़ें देने लगा, मगर वो उसकी आवाज़ को नज़रअंदाज करता अपने कदम बाहर की जानिब घसीटने लगा। अचानक उसकी टक्कर सामने से आने वाले एक शख्स से हुई थी। अबे, अंधा है क्या? वो लड़का अपनी आंखों को खोलने की कोशिश करता बोला। नशे की ज़्यादती की वजह से उसे सामने का मंजर देखने में शदीद मुश्किल का सामना था, जबकि सामने खड़ा शख्स एकटक उसे ही देख रहा था। वो लड़का उस शख्स पर एक आखिरी निगाह डालता बाहर की जानिब चल पड़ा था। पीछे मौजूद वो शख्स अब भी उसे ही देख रहा था कि एक और आदमी उसके करीब आया। क्या हुआ? कौन था ये? ये? वो शख्स रुका और अपने होठों पर तंजिया मुस्कुराहट सजाता बोला। ये बिजनेस की दुनिया के बादशाह और हमारे प्यारे हरीफ फयाज लाशारी का छोटा बेटा शहरियार लाशारी। रात का 1 बज चुका था। वो अभी भी लैपटॉप ऑन किए उसके सामने बैठा फाइल स्टडी कर रहा था। थकावट से अब उसके असाब जवाब देने लगे थे, मगर अभी भी उसका काम मुकम्मल नहीं हुआ था। उसने अपनी आंखों पर लगी ऐनक उतार कर एक जानिब रखी, जो वो सिर्फ पढ़ते वक्त इस्तेमाल किया करता था। अपना सर बेड के क्राउन से टिकाए आंखों को बंद करते वो अपनी कनपट्टियों को दबाने लगा। अचानक उसे अपने बाजू पर नमी का एहसास हुआ। उसने आंखें खोलते अपनी आस्तीनों पर की। उसके जख्म पर बंधी पट्टी एक जानिब से सुर्ख होने लगी थी। उसका जख्म खुल गया था। वो लैपटॉप को एक तरफ करता उठा और अपनी पट्टी खोलने लगा। पट्टी खोलते उसका जख्म उसके सामने आया हुआ। उसका जख्म काफ़ी गहरा था। पट्टी को एक जानिब रखते वो दूसरी पट्टी की तलाश में अपने ड्रेसिंग टेबल की जानिब बढ़ा। ड्रेसिंग टेबल पर फर्स्ट एड बॉक्स मौजूद नहीं था। वो अपने बाजू को ऊपर की जानिब की अलमारी की जानिब बढ़ा, मगर फर्स्ट एड बॉक्स उसे वहाँ भी नहीं मिला। फर्स्ट एड बॉक्स उसके कमरे में होता तो उसे मिलता। अगर जावियार को ये बात पता चल जाती कि डॉक्टर होने के बावजूद भी ताशवीन के कमरे में फर्स्ट एड बॉक्स मौजूद नहीं, तो वो उसे पूरा महीने ताने देता रहता। रात भी काफ़ी गहरी हो चुकी थी। किसी को उठाना भी मुनासिब नहीं था। अभी वो इसी कश्मकश में था कि वो बाहर जाए या ना जाए। उसकी नज़र साइड टेबल पर पड़े रुमाल पर पड़ी थी। वही गुलाबी रंग का रुमाल। कुछ लम्हे तो वो सिर्फ इस रुमाल को देखता रहा, फिर आगे बढ़कर टेबल के करीब आया और रुमाल उठाते अपने जख्म से बहते खून को साफ करने लगा। रुमाल से अपने जख्म को साफ करते उसके दिमाग में दोपहर का मंजर फिर से ताज़ा होने लगा था। स्याह आंखें उसके जहन के पर्दे पर लहराने लगी थी। वो अपना जख्म साफ कर चुका था। जिद्दी लड़की। इस रुमाल को देखते उसने उसके मालिक के बारे में यही तासुर कायम किया था। ये पहला तासुर था जो ताशवीन ने आबरू सिद्दीकी के बारे में कायम किया था। इस तासुर में कितनी तब्दीलियां आने वाली थी, ये तो आने वाला वक्त ही बेहतर जानता था। ठंडी ठंडी हवा उसे काफ़ी भली महसूस हो रही थी। वो आज बहुत खुश थी। पूरे 2 माह की मेहनत और इंतज़ार के बाद आज उसे उसका फल मिल गया था। उसे एक प्राइवेट कॉलेज में एक लेक्चरार के तौर पर नौकरी मिल गई थी। उनकी शादी को भी आज 2 माह हो गए थे। वो फैज़ी के साथ शॉपिंग पर आई थी। शॉपिंग से वापसी पर दोनों ने साथ लंच किया था और अब समरीना की फरमाइश पर वो दोनों आइसक्रीम खाने आए थे। उस वक्त गाड़ी में बैठी फैज़ी के इंतज़ार में थी। उसने अपना मोबाइल उठाया और फैज़ी को कॉल मिलाने लगी। उसे सामने से फैज़ी आता दिखाई दिया। ये लो तुम्हारी आइसक्रीम। फैज़ी गाड़ी में बैठता बोला। थैंक यू। सबरीना चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते बोली। 1 मिनट रुको। वो आइसक्रीम पकड़ाते हुए बोला, जिस पर सबरीना ने उसकी जानिब देखा। स्याह रंग की पैंट शर्ट पहने, बालों को नफासत से सेट किए, वो उसके सामने बैठा मसरूफ अंदाज में शॉपर से कुछ निकाल रहा था। अपने हाथ आगे करो। वो उसकी जानिब देखे बगैर बोला। क्या? सबरीना उसकी बात समझ ना सकी। सबरीना की बात पर उसने पहले उसकी जानिब देखा और फिर उसका दायां हाथ पकड़ा और अपने दूसरे हाथ में मौजूद गुलाब के फूलों का खूबसूरत गजरा उसके हाथ में पहना दिया था। बिल्कुल इसी तरह उसका बायां हाथ थामे दूसरा गजरा दूसरे हाथ में पहना दिया। कैसे हैं? वो मोहब्बत से उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए गजरे को देखता हुआ बोला। सबरीना ने सबरीना ने एक नज़र उन गजरों को देखा और फिर अपनी नज़रें फैज़ी पर जमा ली। बहुत खूबसूरत हैं। उसके लबों पर जिंदगी से भरपूर मुस्कुराहट थी। हैप्पी 2 मंथ्स ऑफ वेडिंग। वो उसकी आंखों में देखता बोला। उसकी बात पर सबरीना हंसने लगी। फैज़ी, हर महीने अपनी शादी को कौन सेलिब्रेट करता है?
उसे याद था कि पिछले माह भी फैजी ने उसे शादी को एक माह गुजर जाने की खुशी में एक नफीसा ब्रेसलेट दिया था। मैं और तुम। वो अभी भी उसके हाथ थामे बैठा था। अच्छा फैजी, मेरे हाथ छोड़ो, मुझे आइसक्रीम खानी है। वो अपने हाथ उसके हाथों में देखते हुए बोली। छोड़ने के लिए थोड़ी थामे हैं ये हाथ। वो उसके हाथों पर अपनी गिरफ्त मजबूत करता बोला। उसकी बात पर सबरीना के लबों पर एक हया से भरपूर मुस्कुराहट आई थी। फैजी, हम अब्बू के पास कब जाएंगे? न जाने उसके दिमाग में एकदम कौन सा ख्याल आया था। उसकी बात पर फैजी के लबों पर मौजूद मुस्कुराहट थम गई। सबरीना को उसके हाथों की गिरफ्त अपने हाथों पर कमजोर पड़ती महसूस हुई थी। इंशाल्लाह बहुत जल्द। उसके लबों पर आती मुस्कुराहट मसनूई थी और ये बात सबरीना जानती थी। माहौल में एकदम तनाव महसूस होने लगा। कुछ लम्हे खामोशी के नजर हुए। थैंक यू फॉर एवरीथिंग। सबरीना एक नज़र गजरों और पीछे पड़े शॉपिंग बैग्स पर डालती हुई बोली। माई प्लेजर मैडम। वो मुस्कुराते बोला। सबरीना ने अभी मजीद उस मौजू पर कोई बात करना मुनासिब नहीं समझा। वो खामोशी से आइसक्रीम का कप उठाती बाहर देखने लगी। वाह अम्मो जान वाह, आज तो मज़ा आ गया। वो पराठे का निवाला तोड़कर मुंह में डाले आंखें बंद किए उसका मज़ा लेते बोला, जबकि उसके सामने बैठी अम्मो जान मुस्कुराते उसे देख रही थी। लाजवाब अम्मो जान, इसको भी कुछ सिखा दें। वो किचन से आती नूरे फजर को देखता बोला। उसकी बात पर अम्मो जान और नूरे फजर एक दूसरे को देखते मुस्कुराने लगी। ये पराठा फजर ने ही बनाया है। वो उसे पराठे से मुकम्मल इंसाफ करता देख बोली, जिस पर जावेद का पराठा खाता हुआ हाथ एकदम थम गया था। क्या सच्ची? वो हैरान होते हुए बोला। हाँ भाई, ये पराठा जो बकौले तुम्हारे लाजवाब है, मेरी बेटी ने ही बनाया है। वो मुस्कुराते हुए पास बैठी नूरे फजर को देखते बोली, जो तंजिया नज़रों से जावियार को देख रही थी। अब बोलो, किसे क्या सिखाना है? वो उसे खाता देखकर बोली, जबकि अब पराठे को उलट पुलट कर देख रहा था। वो दोनों सामने बैठी उसकी हरकतों को बगौर देख रही थी। अचानक उसके लबों पर एक मुस्कुराहट आई। उसने पराठे का एक किनारा पकड़ा, अम्मो जान के सामने किया। अम्मो जान देखें, ये हिस्सा यहाँ से कच्चा है। उसकी बात पर अम्मो जान का दिल किया कि वो अपना सर पीट लें। जावी, वो उसको देखते बोली, जबकि नूरे फजर उसे घूर रही थी। डॉक्टर साहब कहाँ हैं? उठे नहीं अभी। वो उनका ध्यान इस बात से हटाने के लिए बोला था। उठे तो तब ना, जब वो सोए होते। नूरे फजर की बात पर उसने सवालिया नज़रों से अम्मो जान की तरफ देखा। क्या मतलब? अभी सोया है ताशवी? सारी रात जाकर काम करता रहा है। अम्मो जान सामने पड़ा चाय का कप उठाती बोली। हॉस्पिटल नहीं जाना था। पराठे का आखिरी निवाला तोड़ते उसने मसरूफ अंदाज में पूछा। दोपहर में जाएगा। अम्मो जान चाय के कप से पहला घूंट लेने लगी। जरा ध्यान रखें, जवान औलाद पूरी रात जाग रही है। वो जिस अंदाज में बोला, अम्मो जान हंस पड़ी थी। मैं मजाक नहीं करा। वो उनको हंसता देखकर अपने आप को मुमकिन तौर पर संजीदा करता बोला। हाँ भाई, तुम फिक्र मत करो, मैं ध्यान रख लूंगी। वो अब भी हंस रही थी। तुमने आज यूनिवर्सिटी नहीं जाना? वो अपनी कुर्सी छोड़कर उठता हुआ बोला। नहीं। नूरे फजर नबी में सर हिलाती बोली। रोज रोज छुट्टी? कहीं ये ना हो कि वो तुम्हें यूनिवर्सिटी से ही निकाल दें। तुम ना अपना ये मुंह बंद रखो, जिससे दूसरों के लिए सिर्फ बुरी बातें ही निकलती हैं। नूरे फजर उसकी बात का दो बदो जवाब देते हुए बोली। देख लें अम्मो जान, ये मेरी ज़रा इज्जत नहीं करती। इसको बताएं कि मैं इससे बड़ा हूँ, मेरी इज्जत किया करे। कल रात भी मैंने इसे यही समझाया था। वो मुंह फुलाते हुए बोला। और मैंने कल रात भी ये कहा था कि इज्जत करने वाली हरकतें शुरू कर दो, मैं इज्जत भी कर लिया करूँगी। वो उसको जवाब देती बोली। जा रहा हूँ मैं, जहाँ इंसान की इज्जत ना हो वहाँ वो रहकर भी क्या करेगा। वो ड्रामाई अंदाज में दुहाई देता बोला। नूरे फजर ने उसकी बात पर आंखें घुमाई। अच्छा अम्मो जान, अब मैं चलता हूँ। वो जाते जाते एकदम मुड़ा। अम्मो जान, पढ़ाई तो इससे होनी नहीं है, इसे घर के काम अच्छी तरह सिखा दें। ये कहता बाहर की जानिब भाग गया था, जबकि पीछे बैठी अम्मो जान उसकी बात पर एक बार फिर हंसने लगी। दोपहर का वक्त था, सूरज सवा नेज़े पर था। उसी वक्त लाशारी विला के बाहर एक स्याह गाड़ी आकर रुकी। गेट पर खड़े गुलखान ने फौरन गेट खोलते गाड़ी को अंदर जाने का रास्ता दिया। गाड़ी के गेट में दाखिल होते ही फयाज लाशारी तेजी से गाड़ी से उतरते अंदर की जानिब कदम बढ़ाने लगे। उनका चेहरा इस वक्त गुस्से की शिद्दत से लाल पड़ रहा था। लाउंज में दाखिल होते ही उन्हें फायका बेगम सामने बैठी नजर आ गई, जो फयाज लाशारी को देखती उनकी जानिब बढ़ी। फयाज, आप इस वक्त? वो उन्हें अचानक घर पर देखकर हैरान थी। शहरियार कहाँ है? फयाज लाशारी की बात का जवाब देने के बजाय उनसे पूछने लगे। शरी वो फायका बेगम बोलते बोलते खामोश हो गई। मैं कुछ पूछ रहा हूँ फायका, शहरियार कहाँ है? वो एक लफ्ज पर जोर देते बोले। शहरी तो अभी सो रहा है। उनकी बात के जवाब में फायका बेगम जरा धीमी आवाज में बोली।
مگر ان کی آواز فیاض صاحب کے کانوں تک رسائی حاصل کر چکی تھی۔ فائقہ، دوپہر کے 2 بج رہے ہیں اور وہ ابھی تک سو رہا ہے۔ تم… اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتے ان کی نظر چڑیوں پر پڑی تھی۔ وہاں سے اترتے شہریار پر پڑی جو آنکھیں ملتا نیچے آ رہا تھا۔ ہیلو، آ گئے ہیں صاحبزادے، فیاض لاشاری طنزیہ انداز میں بولتے اس کی جانب بڑھنے لگے۔ ہیلو ڈیڈ، فیاض صاحب پر نظر پڑتے وہ ایک ہاتھ سے اپنے بال سنوارتا ہوا بولا۔ کل رات کہاں تھے تم؟ وہ سخت لہجے میں پوچھنے لگے۔ کیا ڈیڈ؟ شہریار کو ان کی بات سمجھنے میں دشواری۔ میں پوچھ رہا ہوں کل رات کہاں تھے تم؟ فیاض لاشاری غصے سے چلائے۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ تھا۔ وہ ان سے کچھ قدم پر کھڑا تھا۔ دوستوں کے ساتھ کہاں تھے؟ فیاض صاحب نے پھر سوال کیا۔ ہم حارث کے فارم ہاؤس پر گئے تھے۔ شہریار نے بڑی بااعتمادی سے جھوٹ بولا۔ جھوٹ مت بولو شہری، بتاؤ کہاں تھے تم؟ فیاض لاشاری کا چہرہ خون چھلکانے لگا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں ڈیڈ، میں… اس وقت اس کے باقی الفاظ منہ میں ہی رہ گئے جب فیاض صاحب کا ہاتھ اٹھا اور اس کے گال کو سرخ کر گیا تھا۔ فائقہ بیگم کو اس سب کی امید نہیں تھی۔ وہ شہریار کی جانب تیز تیز قدم اٹھانے ہی لگی تھی کہ فیاض صاحب نے انہیں ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ اگر تم فارم ہاؤس میں تھے تو کلب میں کون تھا کل رات؟ فیاض لاشاری کی بات پر فائقہ بیگم حیران رہ گئیں۔ کلب اور شہری؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں فیاض؟ وہ حیرت کے مارے پوچھ رہی تھی۔ صرف یہی نہیں، یہ وہاں… بولتے بولتے خاموش ہو گئے۔ ان میں ہمت نہ تھی کہ وہ اپنے منہ سے وہ الفاظ ادا کر پاتے۔ نشے کی حالت میں موجود تھا یہ وہاں۔ وہ دوبارہ خاموش ہو گئے تھے۔ شراب نوشی کر رہا تھا تمہارا بیٹا کل رات؟ ان کی آواز میں غصے اور افسوس کے ملے جلے تاثرات تھے۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ فائقہ بیگم سامنے کھڑے شہری کو دیکھتے بولی۔ کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی مجھے۔ خاور نے خود اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا ہے اور آج اس نے سب کے درمیان مجھے اس کے کرتوت بتائے۔ وہ غصے سے شہری کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، جس کے چہرے پر ندامت کے تاثرات کے بجائے تنے ہوئے تاثرات تھے۔ میں سب کے سامنے شرمندہ ہوا صرف اس کی وجہ سے۔ وہ دوبارہ شہری کی جانب بڑھے مگر اس بار ان کا ہاتھ ہوا میں ہی رہ گیا۔ شہری اپنے اوپر اٹھنے والے ہاتھ کو بیچ میں ہی روک چکا تھا۔ جب بھائی کو ان سب چیزوں کی اجازت ہے تو مجھے کیوں نہیں؟ وہ 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ آپ ہرگز مجھے ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے۔ یہ میری زندگی ہے اور میں اسے اپنی مرضی سے جیوں گا۔ وہ ایک لمحے کو رکا تھا۔ اور آئندہ مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی غلطی مت کیجیے گا۔ وہ یہ کہتا ہوا واپس سیڑھیوں پر چڑھتا اوپر چلا گیا تھا جبکہ پیچھے کھڑے فیاض لاشاری اور فائقہ لاشاری حیرت کی تصویر بنے اپنی اولاد کو دیکھ رہے تھے۔ گھڑی کی سوئیاں ٹک ٹک کی آواز پیدا کرتی وقت کے گزر جانے کا احساس دلا رہی تھی۔ وہ اس وقت شدید پریشانی کے عالم میں ٹیکسی میں بیٹھی تھی۔ اس کا دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا۔ بھائی تھوڑا تیز چلائیں، وہ ٹیکسی ڈرائیور کو مخاطب کرتی بولی۔ باجی اس سے زیادہ تیز نہیں چل سکتا، ڈرائیور اپنے پختون لہجے میں بولا تھا، جس کے جواب میں آبرو خاموش ہو گئی۔ کچھ دیر پہلے اسے اصباح کی کال آئی تھی جس پر اس نے اسے صالح بیگم کی بگڑتی طبیعت کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ فوراً اپنا سارا کام چھوڑ کر گھر جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد گاڑی اس کے گھر کے سامنے جا رکی۔ وہ انتہائی عجلت میں گاڑی سے اتری تھی۔ بھائی آپ گاڑی یہیں روکیے گا، میں بس ابھی آتی ہوں، وہ ڈرائیور کو مخاطب کرتی بولی اور فوراً گھر کا دروازہ بجانے لگی تھی۔ اس کے دروازہ بجانے کے کچھ ہی دیر بعد دروازہ کھلا۔ آبرو جلدی سے اندر داخل ہوئی۔ کہاں ہے امی؟ وہ اصباح کا آنسوؤں سے بھرا چہرہ دیکھتے بولی۔ اندر ہے اپنے کمرے میں، اصباح جواباً رودھی ہوئی آواز میں بولی۔ آبرو بھاگتے ہوئے اندر آ گئی تھی اور صالح بیگم کے کمرے کی جانب قدم بڑھا دیے۔ امی؟ وہ تیزی سے ان کی جانب گئی تھی جو بیڈ پر آنکھیں مودے لیٹی تھیں۔ آبرو نے اپنا بیگ بیڈ پر پھینکا تھا اور صالح بیگم کے قریب جا بیٹھی۔ امی آنکھیں کھولیں، آبرو ان کا چہرہ تھپتھپاتے ہوئے بولی۔ اس کی آواز پر صالح بیگم نے آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا۔ آبرو میری… ان کی زبان صرف اتنے ہی الفاظ ادا کر پائی۔ وہ ہوش کھونے لگی تھی۔ اصباح جلدی آؤ، آبرو بلند آواز میں بولی۔ اصباح جو آبرو کے لیے پانی لینے گئی تھی بھاگتی ہوئی آئی۔ امی کی چادر لاؤ، اصباح کو اپنے قریب آتا دیکھ کر آبرو بولی تھی، جس پر اصباح روتے ہوئے دوسرے کمرے کی جانب بھاگی۔ کچھ دیر بعد وہ چادر لے کر آبرو کے پاس آئی تھی۔ امی اٹھیں، امی ہمت کریں۔ وہ دونوں مل کر صالح بیگم کو سہارا دے کر اٹھانے لگیں۔ آبرو نے چادر صالح بیگم کو اڑا دی اور دونوں صالح بیگم کو سہارا دیتے ساتھ چلانے لگی تھیں۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے وہ ان کو لے کر گیٹ تک پہنچی۔ ان کو آتا دیکھ کر ڈرائیور فوراً گاڑی سے نکلا اور گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا۔ آبرو نے آگے بڑھتے صالح بیگم کو اندر بٹھایا تھا۔ اصباح تم گھر پر رکھو، اپنا خیال رکھنا، آبرو اصباح کو مخاطب کرتی بولی، جس کے جواب میں اصباح نے روتے ہوئے اس بات میں گردن ہلا دی۔ آبرو نے صالح بیگم کے ساتھ بیٹھتے گاڑی کا دروازہ بند کیا۔
बाजी कहाँ जाना है? ड्राइवर के अहमकाना सवाल पर आबरू ने उसकी जानिब देखा। मेरा मतलब है कौन से हॉस्पिटल जाना है? वो आबरू की नज़रों से गड़बड़ाता बोला। सिविल हॉस्पिटल ले चलो। आबरू उसको जवाब देते सौलिया बेगम की जानिब देखने लगी जो अपने होश खो चुकी थी। सुबह 10 बजे का वक्त था। उस वक्त किचन में मौजूद थी। हल्के गुलाबी रंग की शलवार कमीज पहने, बालों का रफसा जूड़ा बनाए, पाँव को सफ़ेद रंग की चप्पल में कैद किए वो अपने लिए नाश्ता बना रही थी। आज उसकी और फैज़ी की शादी को 6 माह हो चुके थे। ये 6 माह सबरीना की ज़िंदगी का एक खूबसूरत तरीन हिस्सा था। फैज़ी को एक मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब मिल गई थी। सबरीना की जॉब भी जारी थी। इन 6 माह में उन दोनों में सिर्फ एक बार कलामी हुई थी और मौजू उनके घर वाले थे। सबरीना चाहती थी कि अब उनकी शादी को सबके सामने लाया जाए मगर फैज़ी भी उसके लिए राज़ी नहीं था और अभी कुछ वक्त मज़ीद चाहता था। इस अरसे के दौरान फैज़ी दोबारा अपने घर जा चुका था। इन दिनों सबरीना का इस फ्लैट में अकेला रहना कितना मुश्किल था, ये सिर्फ वही जानती थी। मगर हर बार 2 दिन के बाद वो वापस आ जाता। उसने अपने सामने पड़ा अंडा तोड़ा और उसे फेंटने लगी। इस बार फैज़ी की अम्मी की तबीयत शदीद ख़राब थी। रीना ने उसे कॉल भी की थी मगर जिसके बायस वो 2 दिन के बजाय हफ्ता गुजर चुका था। अभी उसकी वापसी मुमकिन ना थी। सबरीना ने अभी उसे बार बार परेशान करना मुनासिब नहीं समझा था। मगर कल से वो सबरीना का फ़ोन नहीं उठा रहा था। सबरीना का दिल शिद्दत से घबरा रहा था। उसने आग जलाते फ्राई पैन ऊपर रखा और उसमें तेल डालकर अंडा फ्राई पैन में डाल दिया था। अंडा फ्राई करते उसने उसे प्लेट में उतारा कि उसका जी मतलाने लगा। वो भागते वॉशरूम की जानिब गई थी। कुछ देर बाद वो वापस किचन में आई थी। कुछ दिनों से उसे अपनी तबीयत शदीद बोझल महसूस हो रही थी। उसने आज कॉलेज से छुट्टी भी इसीलिए की थी ताकि वो हॉस्पिटल जा सके। उसका दिल हर चीज़ से उकताने लगा था। उसने फ्राई किया हुआ अंडा एक जानिब रखा और उसे बगैर नाश्ता किए ही हॉस्पिटल जाने का इरादा रखती थी। फ्राई पैन के नीचे जलती आग बंद करते उसने पास पड़ा मोबाइल उठाया और फैज़ी को कॉल मिलाई मगर उसका नंबर बंद जा रहा था। कॉल काटते उसके चेहरे पर मायूसी के तासुरात वाज़ेह थे मगर अपने दिल को तसल्ली देते वो कमरे की जानिब बढ़ने लगी। उसे अब हॉस्पिटल जाना था। हाँ इसबा, अम्मी अब बेहतर हैं। वो इस वक्त इसबा से फ़ोन पर बात कर रही थी। नहीं नहीं, हमें देर हो जाएगी। मैं अम्मी का तफसीली चेकअप करवा कर ही आऊँगी। वो दुपट्टा अपने सर पर दुरुस्त करती बोली। चलो ठीक है, अपना ख्याल रखना, अल्लाह हाफिज़। ये कहते उसने फ़ोन काट दिया और सामने बिस्तर पर लेटी सौलिया बेगम को देखने लगी जिन्हें नर्स ड्रिप लगा रही थी। उसे अब सौलिया बेगम के चेकअप के लिए डॉक्टर की अपॉइंटमेंट चाहिए थी। वो अपनी जगह से उठी, बाहर की जानिब चल पड़ी। हॉस्पिटल की राहदारी में आते वो एक जानिब चलने लगी। सौलिया बेगम को अक्सर यहाँ के कार्डियोलॉजिस्ट से चेक करवाती रहती थी। काउंटर पर जाकर उसने वहाँ बैठे शख्स को मुखातिब किया। एक्सक्यूज़ मी। वो शख्स की तवज्जो अपनी जानिब करती बोली जो अपने मोबाइल में मसरूफ़ था। आबरू की आवाज़ पर उस शख्स ने अपना सर उठाया, उसकी जानिब देखा। जी। वो उसकी जानिब देखता बोला, मुझे डॉक्टर वास्ते की अपॉइंटमेंट चाहिए। उन्हें तो यहाँ से गए 2 हफ्ते होने वाले हैं। उस शख्स ने आबरू को जवाब दिया। क्या मतलब? आबरू उसकी बात समझ ना पाई। उनका ट्रांसफ़र हो चुका है दूसरे हॉस्पिटल में, आजकल वो वहीं होते। वो शख्स वजाहत देता बोला। उनकी रिप्लेसमेंट में यहाँ पर कोई डॉक्टर नहीं आया? आबरू ने दोबारा सवाल किया था। जी, डॉक्टर ताशमीन आए हैं उनकी रिप्लेसमेंट में। वो शख्स अपने सामने मोबाइल को बंद करता बोला जिस पर मुसलसल किसी के मैसेजेस आ रहे थे। फिर आप मुझे उनकी अपॉइंटमेंट ले दें प्लीज़। आबरू ने अपना मुद्दा बयान किया। सॉरी, आपको उनकी अपॉइंटमेंट नहीं मिल सकती। उस शख्स ने आबरू की जानिब देखते कहा। क्या मतलब, क्यों नहीं मिल सकती? आबरू हैरानी से पूछने लगी। उनका स्केड्यूल बहुत बिजी है, कम से कम 2 हफ्ते तक तो आपको उनकी कोई अपॉइंटमेंट नहीं मिल सकती। वो शख्स आबरू को जवाब देता बोला। 2 हफ्ते? मगर मैडम, मैं आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह कर चुका हूँ, अब आप जा सकती। इससे पहले कि आबरू कुछ और बोलती वो शख्स उखड़े लहजे में बोला था। उसकी बात पर आबरू को गुस्सा आ गया। क्या मतलब है आपकी इस बात का? मैं आपसे यहाँ डॉक्टर की अपॉइंटमेंट लेने आई हूँ और आप। देखिए मैडम, मैं आपको बता चुका हूँ कि वो 2 हफ्ते तक बिजी हैं, आपको इनकी अपॉइंटमेंट नहीं मिल सकती, तो अब आपका यहाँ खड़े रहना बेमकसद है। उस शख्स के लहजे में बेजारी थी। मगर मुझे अपने पेशेंट को आज ही चेक करवाना है। अब आबरू के लहजे में भी जिद आ चुकी थी। मैडम, ये आपका हॉस्पिटल नहीं है कि आपकी मर्जी चलेगी। आपको अगर इतनी जल्दी है तो आप अपने पेशेंट को किसी और हॉस्पिटल ले जाएं। वो शख्स अब बदतमीजी करने लगा था। कुछ फासले पर ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला, चंद डॉक्टर्स बाहर आए थे। आप अपनी लिमिट्स में रहें। आबरू की आवाज़ सुनते एक डॉक्टर ने उसकी जानिब देखा।
دیکھیں میڈم، آپ میری… اس شخص کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے کیونکہ وہ ڈاکٹر ان کے قریب آ چکا تھا۔ اس نے سرجن کا مخصوص لباس پہنے، چہرے پر ماسک لگا رکھا تھا۔ اس نے سوالیہ نگاہوں سے اس شخص کی جانب دیکھا۔ سر، یہ مسلسل یہاں کھڑی ضد کر رہی ہیں کہ… وہ ابرو کی جانب دیکھتا ہوا بولا کہ ابرو اس کی بات کاٹتی ہوئی بولی، میں ضد کر رہی ہوں؟ آپ میری بات سننے کو تیار نہیں ہیں۔ آپ مجھے بتائیے کیا ایشو ہے؟ وہ ابرو کی جانب دیکھتا بولا، سر مجھے یہاں کے کارڈیولوجسٹ کی اپائنٹمنٹ چاہیے آج کی۔ اس سے پہلے کہ وہ شخص کچھ بولتا ابرو نے اپنا مدعا بیان کیا، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اگلے 2 ہفتے تک ان کی اپائنٹمنٹ نہیں مل سکتی۔ وہ غصیلی نظروں سے اس شخص کی طرف دیکھ رہی تھی۔ سر، آپ کا شیڈیول بہت… اٹس اوکے، میں دیکھ لیتا ہوں۔ وہ اس شخص کی بات کاٹتا ہوا بولا، آپ پیشنٹ کا بیڈ نمبر اور باقی ڈیٹیلز بتا دیجیے، میں 5 منٹ تک آپ کے پیشنٹ کو وزٹ کرتا ہوں۔ وہ ابرو کی جانب دیکھتا ہوا بول رہا تھا، وسیم، تم ان سے ڈیٹیلز لے لو۔ اس ڈاکٹر نے اس شخص کو مخاطب کیا جس نے اس بات میں سر ہلاتے ابرو کی جانب دیکھا۔ آئیے میڈم۔ وہ کیسے ضبط کر رہا تھا، اس کے چہرے پر واضح تھا۔ ابرو نے آگے بڑھتے اسے ساری ڈیٹیلز دی۔ واپس صالحہ بیگم کے کمرے کی جانب چل پڑی، جبکہ پیچھے کھڑا ہوا ڈاکٹر ابرو کو پہچان چکا تھا۔ ابرو کو ابھی صالحہ بیگم کے پاس آئے 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ ایک ڈاکٹر ان کے روم میں داخل ہوا۔ ابرو نے اس کی جانب دیکھا، وہ اسے شناسا معلوم ہو رہا تھا۔ وہ اسے مل چکی تھی مگر کہاں، یہ بھی اسے یاد نہیں تھا۔ وہ ڈاکٹر چلتا صالحہ بیگم کے قریب آ گیا۔ وہ ہوش میں تھی۔ اس نے ان کے قریب آتے سلام کیا۔ صالحہ بیگم نے نقاہت بھری آواز میں سلام کا جواب دیا۔ وہ ڈاکٹر ان کا معائنہ کرنے لگا، جبکہ پاس کھڑی ابرو ذہن پر زور ڈالتے سوچ رہی تھی کہ اس نے اس ڈاکٹر کو کہاں دیکھا تھا۔ اچانک اس کے ذہن کے پردے پر ایک منظر نمودار ہوا۔ یہ تو وہی تھا جس نے اسے کل اسنیچنگ سے بچایا تھا۔ اس کے اس خیال کی تصدیق اس ڈاکٹر کے آستین سے جھلکتی پٹی نے کر دی تھی۔ وہ صالحہ بیگم سے باتیں کرنے میں مصروف تھا۔ ابرو اس دوران ان کے قریب جانے کے بجائے مسلسل اسے دیکھ رہی تھی۔ اپنے آپ پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس کرتے تاشفین نے نظریں اٹھا کر ابرو کی جانب دیکھا۔ دونوں کی نظریں ملتے ہی ابرو نے گڑبڑاتے اپنی نظریں دوسری جانب پھیر لی تھیں اور قدم اٹھاتی صالحہ بیگم کے قریب آ گئی۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، جو میڈیسن ڈاکٹر نے لکھ کر دی ہے، آپ میک شور کریں کہ آپ کی پیشنٹ وہ میڈیسن لیں۔ وہ ابرو کو قریب آتا دیکھ کر بولا، ورنہ ہمیں مجبوراً اینجیوگرافی کی طرف جانا پڑے گا۔ وہ صالحہ بیگم کی جانب دیکھ رہا تھا۔ میں کوئی ٹیسٹ لکھ کر دے رہا ہوں، آپ وہ ٹیسٹ کروا لیجیے۔ وہ ٹہر ٹہر کر بول رہا تھا۔ اس نے نظریں اٹھاتے ابرو کی جانب دیکھا، جس نے اس کے بعد سمجھنے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ وہ اپنی جگہ چھوڑ کر کھڑا ہوا اور دروازے کی جانب قدم بڑھانے لگا۔ وہ ابھی دروازے کے قریب ہی پہنچا تھا کہ اس کی سماعت سے ابرو کی آواز ٹکرائی، تھینکس اگین۔ وہ اسے پہچان چکی تھی۔ تشوین کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے۔ اس نے مڑ کر ابرو کی جانب دیکھا اور سر خم کرتے اس کا شکریہ قبول کیا۔ وہ دروازہ عبور کر گیا، جبکہ پیچھے کھڑی ابرو اسے تب تک دیکھتی رہی جب تک وہ اس کی نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا۔ مطلع ابر آلود تھا، پورے آسمان پر بادلوں نے ڈیرا جما رکھا تھا۔ وہ ہاسپٹل سے واپسی پر گھر جا رہی تھی۔ مسکراہٹ اس کے چہرے سے جدا نہ ہو رہی تھی۔ اس کا روم روم خوشی سے سرشار تھا۔ اس کے کانوں میں ابھی بھی ڈاکٹر کا کہا گیا جملہ گونج رہا تھا، کنگریچولیشنز مسز سبرینا، یو آر ایکسپیکٹنگ۔ اسے اپنے ارد گرد موجود ہر چیز خوبصورت اور رنگین محسوس ہو رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے کی ساری پریشانی ہوا ہو گئی تھی۔ وہ کس بات پر پریشان تھی، وہ سب بھول گئی تھی۔ یا تھا تو صرف یہ کہ اب اس کے ساتھ ایک اور جان منسلک ہو چکی تھی۔ وہ ماں کے رتبت پر فائز ہونے والی تھی۔ ممتا کا احساس کتنا خوبصورت اور خوشگوار ہوتا ہے، اسے آج اندازہ ہوا تھا۔ اسے ایک دم سکینہ بیگم کا خیال آیا تھا۔ اس کی مسکراہٹ تھم گئی۔ اس کے دماغ میں سوال پیدا ہونے لگے، نہ جانے وہ کیسی ہوں گی، کیا وہ اسے معاف کر دیں گی؟ ہاں، وہ اسے معاف کر دیں گی، اسے پوری امید تھی۔ جب وہ انہیں اتنی بڑی خبر سنائے گی تو یقیناً وہ اسے معاف کر دیں گی۔ اسے خبر نہ تھی کہ اس کی امیدوں کی عمارت کس شدت سے زمین بوس ہونے والی ہے۔ وہ بے خبر تھی کہ اس کی یہ خوشیاں صرف چند پل کی مہمان ہیں۔ سورج غروب ہو چکا تھا۔ آسمان پر آہستہ آہستہ تاریکی چھانے لگی۔ ہاسپٹل سے واپسی پر انہیں شام کے 7 بج چکے تھے۔ روڈ پر ٹریفک مکمل جام تھی۔ آدھے گھنٹے کا راستہ تھا مگر 1 گھنٹہ گزر جانے کے باوجود بھی وہ ابھی تک گھر نہ پہنچے تھے۔ اس سارے وقت میں اسبا اسے 3 بار فون کر چکی تھی۔ صالحہ بیگم سیٹ سے ٹیک لگائے آنکھیں مودے بیٹھی تھی۔ ان کی طبیعت پہلے سے کافی بہتر تھی۔ کچھ دیر گاڑی چلنے کے بعد ایک بار پھر ٹیکسی سگنل پر جا کر رکی۔ ہارن بجانا تو ہر کوئی اپنا فرض سمجھتا تھا۔ ڈرائیور غصے سے اسٹیئرنگ وہیل پر ہاتھ مارتا بولا۔ ان کی سماعتوں سے ایک بار پھر ہارن کی آواز ٹکرائی۔ وہ جو کوئی بھی تھا ہارن پر ہاتھ رکھ کر اٹھانا ہی بھول گیا تھا۔
आवाज़ करीब से आ रही थी। वो गाड़ी यकीनन उनके करीब ही थी। आबरू ने पीछे मुड़कर देखा। वो एक स्याह रंग की BMW थी। अरे भाई, दिखाई नहीं देता क्या? आगे सिग्नल बंद है। हॉर्न की मुसलसल आती आवाज़ से आजिज़ होकर एक बाइक वाले ने मुड़कर इस गाड़ी वाले से कहा था। वो बाइक उनकी टैक्सी से कुछ फासले पर थी। उस आदमी की बात पर हॉर्न की आवाज़ आना बंद हो गई। सबके कानों को राहत पहुंची, मगर एक बार फिर वो हॉर्न की आवाज़ उनके कानों के पर्दे फाड़ने लगी और साथ ही इस गाड़ी ने उस बाइक को, जो ऐन उसके सामने खड़ी थी, टक्कर मार दी। वो बाइक वाला अपना तवाज़ुन बरकरार ना रख सका और लड़खड़ाते हुए बाइक से नीचे जा गिरा। आसपास मौजूद लोग उसकी मदद को करीब आने लगे। उस स्याह रंग की BMW का दरवाज़ा खुला और एक नौजवान बाहर आया। शाहजैन लाशारी अपनी मगरूराना चाल चलता वो उस आदमी के करीब आया था। खुला गिरबान, पोनी में बंधे बाल, वो अपने मखसूस हुलिये में मौजूद था। क्या बोल रहे थे तुम? वो शख्स के करीब आता बोला, जिसके जिसको दो लोग सहारा देते खड़ा कर चुके थे। यही के अंधे हो क्या? सिग्नल बंद है, दिखाई नहीं देता? वो शख्स गुस्से से बोला था। उसकी बात पर शाहजैन ने एक मुक्का उस शख्स के चेहरे पर दे मारा। आसपास खड़े लोगों में से किसी में भी इतनी हिम्मत ना थी कि वो आगे बढ़कर उसे बचाते। उस आदमी की नाक से खून बहने लगा। शाहजैन ने उसका गिरेबान पकड़ते अपनी जानिब खींचा था। जानता भी है तू किससे बात कर रहा है? शाहजैन का लहजा सर्द था। उसके जवाब में वो शख्स खामोश रहा। बोलना, अब क्यों तेरी आवाज़ नहीं निकल रही? वो शख्स का कॉलर झटकता बोला। मैं 1 मिनट के अंदर अंदर तुझे और तेरी इस खटारा बाइक को कुचल सकता हूँ, समझा? वो हित्तकामाइज लहजे में उसकी बाइक को देखता हुआ बोला। वो शख्स अपना सर झुकाए खामोश था। चल, माफ़ी मांग। वो उसका गिरेबान छोड़ता बोला। सुनाई नहीं दे रहा मैं क्या कह रहा हूँ? वो उसे खामोश देखकर अपनी बुलंद आवाज़ में बोला था। मुझे माफ़ कर दें। वो शख्स धीमी आवाज़ में बोला, मगर उसकी आवाज़ इतनी ज़रूर थी कि शाहजैन उसे सुन पाता। मुझे आवाज़ नहीं आई, दोबारा बोल। वो अपने कान की लो को खुजाता बोला। मुझे माफ़ कर दें। वो शख्स इस बार कदरे बुलंद आवाज़ में बोला। शाबाश, चल अब जा। उसका कंधा थपथपाता हुआ बोला। शाहजैन जाने के लिए मुड़ा, लेकिन जाते जाते उसने अपनी टांग पूरी कुव्वत से उसकी बाइक पर मारी, जिससे उसकी बाइक सड़क पर जा गिरी। आसपास खड़े लोग खामोशी से तमाशा देख रहे थे। अगर वो सब चाहते तो मिलकर उस शख्स को इस हित्तकामीज़ वाक़ये से बचा सकते थे, मगर कोई भी पहला कदम उठाने को तैयार नहीं था। गाड़ी में बैठी आबरू और सौल्या बेगम ये सारा वाक़या अपनी आंखों से देख रही थी। आबरू ने एक बार गाड़ी से बाहर जाने की कोशिश की, मगर सौल्या बेगम के मना करने पर उसे रुकना पड़ा था। शाहजैन के जाने के बाद लोग उस शख्स के करीब आए और उसकी गिरी हुई बाइक को उठाने में मदद करने लगे। सिग्नल खुल चुका था। वालिदैन अपनी औलाद को तालीम तो दिलवा देते हैं, मगर इनको तरबियत देना भूल जाते हैं। आबरू सौल्या बेगम की जानिब देखती बोली, कितने बदनसीब हैं वो वालिदैन, जिनकी औलाद के अमाल की वजह से उनकी तरबियत पर उंगली उठाई जाए। सौल्या बेगम की बात पर आबरू ने उनकी जानिब देखा। वो दोबारा आंखें मूंदे सेट से टेक लगा चुकी थीं। आबरू ने उनका हाथ अपने दोनों हाथों में लेते नरमी से उस पर बोसा दिया और अपना मोबाइल निकालते इसबा को कॉल मिलाने लगी। उसे घर आए 1 घंटा बीत चुका था। वो तब से मुसलसल फैज़ी को कॉल मिला रही थी, मगर उसका नंबर बंद आ रहा था। ये खुशी की खबर वो जल्दी से फैज़ी तक पहुंचाना चाहती थी, मगर उसका मुसलसल बंद आता फ़ोन उसे परेशानी में मुब्तला कर रहा था। उसे एकदम सारिम का ख्याल आया। हाँ, उसको ज़रूर मालूम होगा फैज़ी के बारे में। उसने अपने मोबाइल में सारिम का नंबर ढूंढना शुरू किया, मगर उसके पास सारिम का नंबर नहीं था। उसे याद आया कि एक बार फैज़ी ने डायरी पर सारिम का नंबर लिखा था। वो तेज़ी से अलमारी के करीब गई और उसमें से डायरी निकाली। डायरी खोलते ही उसने उसमें से सारिम का नंबर तलाश किया। सारिम का नंबर मिलते उसने नंबर मोबाइल पर डायल किया था। बेल जा रही थी, मगर दूसरी जानिब से कोई फ़ोन नहीं उठा रहा था। 3 बार कॉल करने के बाद भी जब किसी ने फ़ोन न उठाया, तो उसने मायूसी और गुस्से की मिली जुली कैफियत लिए अपना मोबाइल बेड पर फेंका। अभी वो सोच विचार में ही थी कि वो कैसे फैज़ी से रब्ता करे। उसे उसकी उसकी समातों से बेल की आवाज़ टकराई। उसने फ़ौरन घड़ी की जानिब देखा। दोपहर का 1 बज रहा था। इस वक्त कौन हो सकता है? उसने खुद से सवाल किया। कहीं फैज़ी तो नहीं? अपने सवाल का जवाब खुद को देते उसने पास पड़ा दुपट्टा उठाया और दरवाजे की जानिब चल पड़ी। दुपट्टा सर पर लेते उसने दरवाज़ा खोला। सामने TCS वाला खड़ा था। अस्सलाम वालेकुम। सबरीना अहमद को बुला दें प्लीज़, इनका TCS है। दरवाजे में खड़ा शख्स बोला था। वालेकुम अस्सलाम, जी मैं ही हूँ सबरीना। वो उसको जवाब देती बोली, ये आपका TCS। उसने एक लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया था। सबरीना को बहुत हैरत हुई। उसने लिफाफा उस शख्स से ले लिया। इससे पहले कि वो कुछ पूछती, उस शख्स ने उसे मुखातिब किया।
یہاں سائن کر دیں۔ سبرینا نے اس کے ہاتھ میں موجود پین پکڑتے مطلوبہ جگہ پر سائن کر دیا۔ اس سے پہلے کہ سبرینا اس سے یہ پوچھتے کہ ٹی سی ایس کس نے بھیجا ہے، اس کی نظر اس لفافے پر پڑی۔ اس پر فیضی کا نام لکھا تھا۔ اس نے خاموشی سے لفافہ سنبھالتے دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند کرتے وہ واپس کمرے میں آئی اور لفافہ کھولنے لگی۔ اس کے ذہن میں سوال ابھر رہے تھے کہ آخر فیضی نے اسے کیا بھیجا ہوگا۔ لفافہ کھل چکا تھا اور اس میں سے کچھ کاغذات برآمد ہوئے۔ اس کاغذ کو پلٹتے اسے کتنا بڑا جھٹکا ملنے والا تھا وہ اسے انجان تھی۔ اس نے کاغذ کو پلٹا۔ کاغذ پر لکھے الفاظ پڑھتے ہی گھر کی چھت اسے اپنے سر پر گرتی محسوس ہوئی۔ کاغذ اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئے۔ وہ گھٹنوں کے بل زمین پر گری۔ اس کی آنکھیں شوق کے مارے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ کاغذات طلاق کے کاغذات تھے۔ فیضی نے اسے شادی کو 6 ماہ پورے ہو جانے پر طلاق کا تحفہ بھیجا تھا۔ کیا ماں باپ کو دکھ دینے والوں کو خوشیاں نصیب ہوتی ہیں؟ باقی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اس کی اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔